और जम्मू कश्मीर से जुड़ी हुई बड़ी खबर आ रही है। जी हाँ, अब खबर यह है ज़राए के हवाले से कि उमर अब्दुल्ला सरकार को मज़ीद पावर मिलने जा रही है। यानी उमर अब्दुल्ला सरकार अब एक तरह से फ़ैसले लेने में और मजबूत होगी और अब फ़ैसले लेने का इख्तियार सिर्फ लेफ्टिनेंट गवर्नर के हाथ में नहीं होगा, बल्कि उमर सरकार भी तरक्याती, तालीमी, सेहत और अवामी फलाह के शोबों में अपने फ़ैसले खुद ले सकेगी। ये पेशरफ्त न सिर्फ रियासती खुद मुख्तारी के बहाली की तरफ एक कदम हो सकती है, बल्कि वादी में बरसों से जारी सियासी बेयकीनी को कम करने का मौका भी दे सकती है। आखिर क्या है नई दिल्ली की हिकमत अमली? क्या उमर सरकार वाकई अब रियल पावर में आएगी? और क्या ये बदलाव जम्मू कश्मीर के अवाम की ज़िंदगियों पर भी असर डालेगा? इसी बड़ी खबर को दरअसल हम तफसील से समझने की कोशिश करेंगे। दरअसल अगस्त 2019 को आर्टिकल 370 और 35A के खात्मे से रियासत जम्मू कश्मीर की तकसीम के बाद से अब तक वादी में सियासी और इंतज़ामी इख्तियारात की बहस थमी नहीं है। मकामी क़यादत और अवाम ये सवाल उठाते रहे हैं कि जब दिल्ली से सब कुछ तय होता है तो फिर हमारे वोट की अहमियत क्या है? यही सवाल उमर अब्दुल्ला की क़यादत वाली नेशनल कॉन्फ्रेंस की हुकूमत के 1 साल मुकम्मल होने पर दोबारा जोर पकड़ रहा है। अब इत्तलात हैं कि मरकज़ी सरकार जम्मू कश्मीर सरकार को लेकर बड़ा फैसला करने जा रही है। ज़राए के मुताबिक नई दिल्ली में यह एहसास बढ़ रहा है कि मरकज़ी कंट्रोल चाहे नेक नियति से हो, अवामी मकबूलियत और मकामी एतमाद को खो देता है। इसीलिए अब बात हो रही है कि उमर अब्दुल्ला हुकूमत को ज़्यादा इख्तियारात दिए जाएं, ब्यूरोक्रेसी की डुअल रिपोर्टिंग पर नज़रसानी हो और ये भी खबर निकल कर आ रही है ज़राए के हवाले से कि कई अहम महकमे जैसे महकमे सेहत, इत्तलात, सकाफ़त, तालीम वगैरह मुकम्मल तौर पर मकामी जो सरकार है उसके हवाले किए जाएंगे। ज़राए के मुताबिक कई अहम महकमे अब रियासती सरकार के हवाले किए जा सकते हैं, जिनमें ख़ास तौर से इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट, इसके अलावा कल्चर, हेल्थ और हेल्थ में अगर बात करें तो ख़ास तौर से स्किम्स, अस्पताल, ज़राअत, तालीम, माहौलियात, सयाहत, मकामी तरक्की, इस तरह के कई अहम पोर्टफोलियो हैं, कई महकमे हैं जिस पर अब पूरे तौर से उमर अब्दुल्ला सरकार को दरअसल अब उनकी गिरफ्त होगी और उस पर उनकी पकड़ होगी और उनके हवाले दरअसल ये तमाम महकमे हो सकते हैं। हेल्थ की कश्मीर में अगर हम बात करते हैं, महकमे सेहत की बात करते हैं तो ख़ास तौर से शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज यानी स्किम्स का तकनीकी तौर पर हुकूमत के तहत है, मगर इसकी चाहे फाइल्स की बात करें, फंड्स की बात करें और फैसले भी यहाँ तक दिल्ली या LG दफ्तर से ही मंजूर होते हैं। अब इसे मुकम्मल खुद मुख्तारी दिए जाने की बात हो रही है। यानी जम्मू कश्मीर के 20 अजला में मौजूद IAS, डिप्टी कमिश्नर अफसरान, JKAS और ज़्यादातर लेफ्टिनेंट गवर्नर दिल्ली को जवाबदेह हैं। मकामी वज़रा, मुंतखब नुमाइंदों को अक्सर नज़रअंदाज किया जाता है। यही वजह कि आवाम ये महसूस करते हैं कि हमारा वोट महज एक रबड़ स्टैंप है, असल फैसले तो कहीं और होते हैं। इधर मरकज़ी सरकार को नई दिल्ली में कुछ तहफ़्फ़ुज़ात अब भी एक तरह से बाकी हैं और इसी वजह से कौमी सलामती, बिलखुसूस सरहदी इलाका होने के नाते इंतज़ामी बदनज़मी या इख्तियारात का गलत इस्तेमाल, मकामी सियासी झगड़ों का रियासती सतह पर असर, इसीलिए इख्तियारात की मुंतकली अब धीरे धीरे और मोहतात अंदाज में एक तरह से की जा सकती है। हालांकि अब इसमें कुछ रुकावटें भी आ सकती हैं। ज़राए के मुताबिक ये तमाम चीज़ें होंगी और उमर पावर सरकार की जो पावर है वो बढ़ाई जाएगी, लेकिन इसमें कुछ रुकावटें भी आगे चलकर आ सकती हैं क्योंकि ब्यूरोक्रेसी की आदत पड़ चुकी है दिल्ली से हिदायत लेने की। कानूनी तब्दीलियाँ जो है वो दरकार होंगी और ख़ास तौर पर इन कवानीन में जो 2019 के बाद बनाए गए हैं। अफसरान की दोहरी वफादारी और LG और वज़रा के बीच तवाज़ुन बनाना दरअसल आसान नहीं होगा और माजी का अदम एतमाद दिल्ली को ये भी फ़िक्र है कि कहीं इख्तियारात वापस लेकर ख़ुद पर इल्ज़ाम न बढ़ा ले। तो कई इस तरह की अड़चनें भी आ सकती हैं, लेकिन ज़राए के मुताबिक जो ख़बर आ रही है कि अगर इख्तियारात मिले तो इसके अच्छे नताइज भी हो सकते हैं, लेकिन आखिर ये नताइज होंगे कैसे? क्योंकि मुंतखब हुकूमत की
اس سے ظاہر سی بات ہے کہ ساکھ بڑھے گی، مقامی مسائل کے حل میں تیزی آئے گی، بیوروکریسی ایک طرح سے جواب دہ بنے گی اور عوام کو محسوس ہوگا کہ حکومت قریب ہے اور دلی نہیں۔ یعنی عوام یہ محسوس کریں گے کہ ان کے جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں وہ ایک طرح سے ریاستی سرکار حل کر سکتی ہے، یعنی انہیں اب کہیں دوسری جگہ پر جانے کا یا منہ دیکھنے کا اب ایک طرح سے ضرورت نہیں پڑے گی۔ حالانکہ ابھی تک کوئی سرکاری اعلان تو اس معاملے میں نہیں ہوا ہے، مگر یہ اندرونی گفتگو ہے ایل جی دفتر تک بھی پہنچ چکی ہے اور امکان ہے کہ کچھ خاموش اور تدریجی تبدیلیاں آئندہ چند ماہ میں نظر آ سکتی ہیں۔ تو ابھی آفیشیل انتظام نہیں ہوا ہے، بلکہ ذرائع کے حوالے سے ہی یہ خبر آ رہی ہے کہ عمر عبداللہ سرکار کے اختیارات بڑھائے جا سکتے ہیں۔ اور ایسے میں ایک چیز جو بہت اہم ہے، کیونکہ اپوزیشن بار بار یہ سوال اٹھاتا رہا ہے کہ عمر عبداللہ سرکار کے رشتے بی جے پی کی سرکار سے اور مرکزی سرکار سے اچھے ہیں، ایسے میں جو الزام ان پر لگتا ہے اور یہ اختیارات اگر عمر عبداللہ سرکار کو مل جاتے ہیں تو کہیں نہ کہیں اپوزیشن کا جو شک ہے وہ ایک طرح سے یقین میں بدلتا ہوا نظر آئے گا۔ تو اس پر بھی ایک طرح سے سب کی نگاہیں بنی رہیں گی۔ لیکن کیا آنے والے دنوں میں واقعی میں عمر عبداللہ سرکار مضبوط ہوگی؟ کیونکہ ایک سال گزر جانے کے بعد جو اپوزیشن کی طرف سے کہا جا رہا ہے یا عوام کی طرف سے کہا جا رہا ہے، خاص طور سے جو اپوزیشن پارٹیاں یہ کہہ رہی ہیں کہ عمر عبداللہ سرکار کی کارکردگی ٹھیک نہیں رہی ہے، دوسری طرف عمر عبداللہ سرکار کا یہ کہنا ہے کہ اس کے اختیارات بہت محدود ہیں، وہ کام کرنا ضرور چاہتے ہیں، عوام کی فلاح کے لیے آگے آنا ضرور چاہتے ہیں، لیکن ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ ایسے میں کیا عمر عبداللہ سرکار کو جس طرح سے ذرائع کے حوالے سے خبر آ رہی ہے کہ عمر عبداللہ سرکار کی جو طاقت ہے، جو پاور ہے وہ بڑھے گی اور ایسے میں عوام کے جو مسائل ہیں وہ بھی ایک طرح سے دور ہوں گے اور اپوزیشن جو لگاتار سرکار پر سوال اٹھا رہی ہے اسے بھی ایک طرح سے خاموش کیا جا سکتا ہے۔ لیکن کیا مرکزی سرکار واقعی میں اب ایسا کرنے جا رہی ہے؟ کیا مرکز کی طرف سے آنے والے کچھ دنوں میں کوئی بڑا اعلان کیا جا سکتا ہے؟ اور کیا واقعی میں مرکز اب جموں کشمیر یو ٹی کی جو سرکار ہے اس میں عمر عبداللہ سرکار کو مزید طاقت دینے جا رہی ہے؟ حالانکہ سوال یہ بھی ہے کیونکہ جموں کشمیر کی تقریباً سبھی پارٹیاں جو ہے وہ مکمل ریاست کا درجہ اور اسٹیٹ ہوڈ کی بات کر رہی ہیں، لیکن اگر اس طرح کا پاور بڑھایا جاتا ہے تو ماہرین کو ایک شک یہ بھی ہے کہ سی ایم عمر عبداللہ کے پاور بڑھائے جائیں گے اور ہو سکتا ہے کہ اسٹیٹ ہوڈ ابھی نہ دیا جائے اور مرکز اس پر ہو سکتا ہے اتنی جلدی پہل نہ کرے۔ تو اس طرح کے بہت سے خدشات ہیں، لیکن جب عوام کے بیچ میں یہ خبر نکل کر آئی ہے تو اس میں کچھ نہ کچھ سچائی ضرور ہوگی، اور جس طرح سے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ یہ تمام چیزیں مرکز سے لے کر ایل جی اے آفس تک پہنچ چکی ہیں اور آنے والے کچھ دنوں میں اس پر ایک طرح سے مہر ثبت ہو سکتی ہے، یعنی عمر عبداللہ کی سرکار کو مزید اختیارات دیے جا سکتے ہیں، اور یہ خواہش بھی ہے، ظاہر سی بات ہے کہ اس طرح کے سوال اس سے پہلے اٹھتے رہے ہیں اور ایک طرح سے جو ریاستی سرکار ہے وہ بھی ناراضگی ظاہر کرتی رہی ہے، یعنی اگر یہ قدم اٹھایا جاتا ہے تو ماہرین اس پر کئی طرح کے سوال اٹھا رہے ہیں اور اس کے کئی معنی دراصل نکالے جا رہے ہیں۔ اب آنے والے دنوں میں دیکھنا بہت اہم ہوگا کہ کیا مرکزی سرکار ریاستی جو عمر عبداللہ سرکار ہے اسے اور طاقت دینے جا رہی ہے، اسے اور پاور دینے جا رہی ہے، یہ دیکھنا بھی آنے والے دنوں میں بہت اہم ہوگا۔